पुलिस को आर्डर नायडू दिया था कि ओवैसी को खत्म कर दो। मुझे गिरफ्तार करके मुझे इतना मारा लखनऊ से। मेरे साथ हमारा एक साथी यूनुस था, उसके पैर पर गोली मारी गई। मुझसे सर्विस रिवॉल्वर से 2 गोलियां चलाई गई। मेरे सर पर 18 टाके लगे। पूरी पीठ और जिस्म पुलिस की लाठियों से लहूलुहान हो गई, मगर मेरे हौसले में कमी नहीं आई। और जब सालार ने कसम खाई तो जो इल्जाम लगाने वाले थे अल्लाह ने उनको गुमनाम कर दिया। जो मुझ पर इल्जाम लगाने वाले सुनो, मैं जेल को 1 मर्तबा नहीं गया, कई मर्तबा जेल को गया हूं। मैं हुकूमतों का दामाद बन के रहा हूं जेल में, याद रखो। मैं कोई यहां से कोई प्लेन से या चलकर नहीं आया हूं। मैं 50 दिन जेल में रहा। 1998 का पूरा फुटबॉल का वर्ल्ड कप जेल में देखा मैं। चंद्राबाबू नायडू मुख्यमंत्री थे, बोलते थे ओवैसी बाहर नहीं निकलना चाहिए। मैंने कहा तुम कहीं पर भी रखो, हम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन बोलने वाले हैं। और मैं बताना चाह रहा हूं जो असदुद्दीन ओवैसी पर इल्जाम लगाते हैं, तुम मेरी सियासी जिंदगी को नहीं जानते। जब मैं बरतानिया से कानून की और बारेट लॉ की डिग्री लेकर वापस आया तो मैं अपनी पार्टी का एक ही एमएलए था। मैं एक ही एमएलए था अपने पार्टी का। उस वक्त भी लोग मजलिस की मुखालिफत में ताने मारते थे कि ये लंदन से पढ़ लिख कर आया है, ये तकरीर बराबर नहीं कर सकता, ये एक एमएलए क्या करेगा। मगर अल्लाह का हमेशा फजल और करम रहा। सदका है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, दुआ है अहले दिल की और दुआ है मेरे मरहूम वालिद की और मेरी मां की कि मैं जुस्तजू किया, मेहनत किया। एक एमएलए था उस वक्त के आंध्र प्रदेश की 280 या 90 की असेंबली थी। अल्लाह ने मुझे बोलने का सलीका, मैं अकेला होकर 5 साल तेलुगु देशम की नाक में दम करके रख दिया था। और वो लोग बोलते थे कि कौन है ये जो अकेला खड़े होकर ये काम करता है। फिर अल्लाह ने मजलिस पर करम किया, 1 से 4 हुए और 4 से 7 हुए। एक एमपी था, अल्लाह ने 2 कर दिए। अब हुबली में कारपोरेटर है, मुझे यकीन है कि आप यहां से एमएलए बनाएंगे। आप बनाएंगे अपना एमएलए इंशाअल्लाह ताला। आप दुर्गप्पा बिजवाड़ को अपना एमएलए बनाएंगे। जोर से बोलो, आप अपना एमएलए बनाएंगे। आप पतंग के निशान पर बटन दबाएंगे। मेरी मां और बहनें, आप भी हाथ उठाकर बोलो कि आप मजलिस का साथ देंगे। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, ये हमारा सियासी सफर रहा है। मगर आज हुबली ईस्ट को आपके दरमियान में आया हूं तो मैं कोई चमन में चलकर नहीं आया हूं, मैं कोई पार्क में चलकर नहीं आया हूं। मुझे भी तकालीफ और मसाइब और मुश्किलात के रास्तों से गुजरना पड़ा मेरे मजलिस के रुफ़क़ाओं के साथ। हमने भी बातिल ताकतों का मुकाबला किया हैदराबाद की सरजमीन पर। हमने भी उन ताकतों से मुकाबला किया जो हमारे इत्तेहाद को पारा पारा करना चाहते थे। हमने भी इल्जामात के तूफानों का मुकाबला किया। हमने भी अपनी आंखों से तारीख और जब सालार ने कसम खाई तो जो इल्जाम लगाने वाले थे अल्लाह ने उनको गुमनाम कर दिया। आज जो मुझ पर इल्जाम लगाने वाले सुनो, मैं जेल को 1 मर्तबा नहीं गया, कई मर्तबा जेल को गया हूं। मैं हुकूमतों का दामाद बन के रहा हूं जेल में, याद रखो। मैं कोई यहां से कोई प्लेन से या चलकर नहीं आया हूं। मैं 50 दिन जेल में रहा। 1998 का पूरा फुटबॉल का वर्ल्ड कप जेल में देखा मैं। चंद्राबाबू नायडू मुख्यमंत्री थे, बोलते थे ओवैसी बाहर नहीं निकलना चाहिए। मैंने कहा तुम कहीं पर भी रखो,
ہم الحمدللہ رب العالمین بولنے والے ہیں. تم نے جیل میں رکھا, ہم نے کہا اللہ تیرا فیصلہ قبول ہے. جیل میں 50 دن ہم کو رکھے, اور الحمدللہ جب بیل ہوئی تو بیل کا کنڈیشن یہ لگایا گیا کہ اویسی بھاشن نہیں دے گا. میں نے کہا کوئی بات نہیں, کب تک میری زبان کو روکیں گے. جیل سے نکلا تو 1 سال کے بعد چندرا بابو نائیڈو نے, تیلگو دیشم کی حکومت نے, حیدرآباد میں میں MLA تھا, پولیس کے ذریعے مجھے مارا اور پیٹا. پولیس ٹاسک فورس کے ذریعے ایک جلوس جا رہا تھا اور گھروں میں گھس کر دنگائی لوگ ناتھو رام گوڈسے کی ناجائز اولاد معصوم لوگوں کے گھروں میں توڑم پھاڑی کر رہے تھے. تو وہاں کی ہماری ماں اور بہنوں نے مجھے فون کر کے بتایا کہ اویسی جلدی آؤ, ہمارے گھر پہ حملہ ہو رہا ہے, ہماری بچیوں پر مارا جا رہا ہے. میں دوڑتا ہوا گیا, مجھے گرفتار کر لیا گیا. پولیس کو آرڈر نائیڈو دیا تھا کہ اویسی کو ختم کر دو. مجھے گرفتار کر کے مجھے اتنا مارا لکھوں سے. میرے ساتھ ہمارا ایک ساتھی یونس تھا, اس کے پیر پر گولی ماری گئی. مجھ سے سروس ریوالور سے 2 گولیاں چلائی گئیں. میرے سر پر 18 ٹانکے لگے. پوری پیٹھ اور جسم پولیس کی لاٹھیوں سے لہو لہان ہو گئی, مگر میرے حوصلے میں کمی نہیں آئی. جب میں اسپتال میں تڑپ رہا تھا تو میرے والد کی اللہ مغفرت کرے, انہوں نے مجھ سے آ کر کہا کہ اسد الدین ہمت نہیں ہارنا, اس راہ میں انہی راستوں سے تم کو گزرنا ہے. مجھے آج بھی یاد ہے کہ میرے والد مرحوم نے مجھ سے کہا تھا کہ آج تم کو یہ محسوس ہو رہا ہوگا کہ روڈ پر لٹا کر تم کو مارا گیا, تمہاری انا کو تکلیف ہو رہی ہوگی. مگر میرے والد نے کہا, کیا کہا نوجوانوں سنو, میرے والد نے مجھ سے کہا کہ امام احمد بن حنبل کی قربانی کو یاد کرو کہ ان کو بغداد کے بازاروں میں پیٹا گیا تھا, امام اعظم ابو حنیفہ کو جیل میں ڈالا گیا تھا. میرے والد نے کہا کہ ہمت مت ہارو, جو ظالم حکمران تم سے یہ کام کیا ہے اللہ اس کا جواب دے گا. میرے حوصلے اس وقت پست نہیں ہوئے, آج کیسے پست ہو سکتے ہیں؟ میں نے پولیس کی لاٹھیاں کھائیں, اپنے جسم سے خون کو بہایا. مجلس کے رفقا اگر آج تمہارے سامنے کھڑے ہیں تو محمد غوث کی شہادت ہمارے سامنے ہے. ارے ہم قربانیاں دے کر آئے ہیں, ہم ان کانگریسیوں کی طرح ایئر کنڈیشن کمروں میں بیٹھ کر یا پلین سے اتر کر سیاست نہیں کرتے. میری گاڑی پر گولیاں چلائی گئیں, اللہ نے مجھے بچا لیا. سب نے کہا کہ مت جاؤ اتر پردیش کو, میں نے کہا میں جاؤں گا. اور میری ماں نے مجھ سے کہا کہ تم زندہ ہو, تم کیسے ہو؟ میں نے کہا کہ اماں اچھا ہوں. تو اماں نے کہا جاؤ بیٹا کام کرو, اللہ تمہارے ساتھ ہے, میری دعائیں تمہارے ساتھ ہیں. میری بیوی میرے ساتھ تھی, دلی میں میری بیوی میرے ساتھ تھی. میں نے اپنے بیوی سے کہا کہ اب آپ حیدرآباد واپس جاؤ. ہماری بیوی نے کہا کہ جاؤ, اللہ آپ کے ساتھ ہے. ارے یہ ہم اس میدان میں آئے ہیں تو یہ تربیت لے کر آئے ہیں. میں یہاں پر کوئی پھول برسانے کے لیے نہیں آیا ہوں, میں یہاں پر آیا ہوں, میری بات کو سنو. شاید یہ میری زندگی کی آخری تقریر ہو جائے, مگر میں تم کو بتا رہا ہوں جب تک ہم زندہ رہیں گے ظالم سے مقابلہ کریں گے, جب تک ہم زندہ رہیں گے مظلوموں کا ساتھ دیں گے, جب تک اللہ ہم کو زندہ رکھے گا ہم کمزوروں کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے, چاہے کمزور کسی مذہب کا ہو. کمزور کمزور ہوتا ہے. اور یہ الزام لگانے والے کانگریس پارٹی کے لوگ یہ جوکر ہیں اور کانگریس کے نوکر ہیں. یہ لوگ یہ کچھ نہیں کر سکتے سوائے الزام لگانے کے.